जब ये 2.5 किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना, तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। ये पंजाब ने तनु पागल समझ के कुछ नहीं आख्या, देखो जाके किसी मजार से चादर चढ़ा। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में तो सुल्तान राही और उनकी लेगेसी वक्त के साथ साथ मांद पड़ चुकी है, या यूं कह लें ख़त्म हो गई, लेकिन बॉलीवुड में सुल्तान राही आज भी जिंदा और हिट पे हिट फिल्में दे रहा है। वही गुस्से से भरा लहजा, गरीबों का मसीहा, गरजदार आवाज़, जज्बाती डायलॉग, मजलूमों की आखिरी आस और करप्ट सिस्टम को ललकारने वाला। जी हाँ, ये कोई और नहीं, जाट फिल्म का हीरो सनी देओल है, जो पाकिस्तानी फिल्म बीन सुल्तान राही की भड़के, गरजदार आवाज़ और जालिम को ललकारने के अंदाज को मिस किया करते हैं। वो सनी देओल की फिल्म देखकर अपने जज्बात और गुस्से की तस्कीन किसी हद तक कर लेते हैं, लेकिन पर्दा स्क्रीन पर मजलूमों के हीरो और जालिम का बनाया सिस्टम चीर फाड़ कर देने वाले वाकई अवाम के हीरो हैं या अवाम की नफ्सियात से खिलवाड़ करने वाले हैं। ये अवाम के जज्बात की तर्जुमानी करते हैं या जालिम का एक हथियार है जो अवाम को काबू रखने में काम आता है। सनी देओल की फिल्म जाट कमज़ोर स्क्रिप्ट के बावजूद कमर्शियली हिट क्यों हो गई है, इन पहलुओं पर बात करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन भी दबा लें। सॉरी बोल। चल हट। जब इंसाफ बिक जाए, ताकत सिर्फ ताकतवर के हाथ में हो और गरीब सिर्फ इंसाफ मांगता ही रह जाए, तो एक आम आदमी आखिर किससे उम्मीद लगाएगा? ये आम आदमी जो मजलूम है, ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरियात के लिए तरसता है, इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खाता है और हर तरफ से मायूसी में घिरा होता है। जब वो बार बार निज़ाम से धोखा खाता है, ताकतवरों की ज़्यादती सहता है और हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता है, तो उसके दिल में एक मसीहा की उम्मीद जन्म लेती है। तो यहाँ एंट्री होती है मसीहा की, जो सुल्तान राही हो या सनी देओल की शक्ल में पर्दे स्क्रीन पर उभरता है। तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलाद, इंसाफ नहीं मिला। मसीहा की जो ये तलाश किसी एक इंसान की नहीं है, ये एक इज्तमाई एहसास होता है जो नस्ल दर नस्ल चलता है, क्योंकि निज़ाम बदलने की बजाय चेहरे बदलते रहते हैं और जुल्म अपनी शक्लें बदल बदल कर बरकरार रहता है। इसलिए सुल्तान राही का गंडासा और सनी देओल का 2.5 किलो का हाथ जो है, वो दरअसल इस मुआशरती निज़ाम के ख़िलाफ़ एक ऐसी बगावत की नुमाइंदगी करते हैं जो आम आदमी खुद नहीं कर सकता। यही वजह है कि जब फिल्म के अख्ताम पर सिनेमाघरों से निकलते हैं तो बहुत पुरस्कून होते हैं, जैसे कि वो जुल्म को खुद ख़त्म कर चुके हैं या उनके मसीहा ने जालिम को हमेशा के लिए दफन कर दिया है। सुल्तान राही और सनी देओल के किरदार शदीद जज्बाती भी होते हैं, ख़ास तौर पर जब वो जुल्म देखते हैं। दोनों के चीखने चलाने वाली अदाकारी आवाम को बहुत भाती है और वो गुस्सा जिसमें वो इंसाफ मांगते हैं या जालिम का गिरबान चाक करते हैं, तो वो सब उनके जज्बाती कैथारसिस बन जाता है आवाम का। इसलिए दोनों अवामी हीरो के तौर पर उभरते हैं। सुल्तान राही गरीब देहातियों की नुमाइंदगी क्या करते थे, सनी देओल आम आदमी, सिपाही, किसान या बेबस शहरी के तौर पर दिखाए जाते हैं जो एक दिन बगावत करता है, लेकिन ये बगावत होती है सिर्फ पर्दा स्क्रीन पर और बागी मसीहा के चाहने वाले बैठे होते हैं सिनेमा हॉल की कुर्सियों पर। अजीम यूनानी फलसफी अरस्तु के मुताबिक कैथारसिस वो जज्बाती तत्हीर या इमोशनल क्लींजिंग है जो नाजरीन को किसी अलमिया या ताकतवर कहानी के ज़रिए हासिल होती है। जब नाजरीन किसी किरदार को अपने गुस्से, दर्द या खौफ का इजहार करते देखते हैं तो वो अपने दबे हुए जज्बात को उस किरदार के ज़रिए निकाल लेते हैं। नूरी नत जो स्टेटस को का एक सिंबल है और उसका डायलॉग तो ये सिर्फ डायलॉग नहीं, ये मुआशरे को ताकतवर का एक चैलेंज है जो किसी भी
چیخ کو یا چیلنج کو قبول کرنے کو تیار نہیں، مگر جیسے ہی مولا جٹ نوری ناتھ کو للکارتا ہے تو ناظرین کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ خود ظلم کے خلاف بول رہے ہوں۔ بالکل اسی طرح غدر فلم کا تارا سنگھ جو پاکستان جا کر اپنی بیوی کے لیے لڑتا ہے، تو وہ صرف ایک شوہر نہیں بلکہ پیار کرنے والا، وفادار، غیرت مند اور بہادر انسان ہے۔ اس کی چیخو پکار، بیلچہ لہرانا، پمپ اکھاڑنا یا جو آخری تقریر ہے، سب ناظرین کے اندر چھپے ہوئے جذبات کا ایک دھماکہ بنتے ہیں۔ کیا تم لوگوں نے خون نہیں بہایا تھا ہم لوگوں کا؟ میرے ماں باپ بہنیں سب کو مار ڈالا تھا تم لوگوں نے، لیکن وہ ایک جنون تھا جو گزر گیا۔ آج میں اپنے پیار کو لینے آیا ہوں، اپنے بچے کی ماں کو لینے آیا ہوں۔ پھر بہت سے لوگ جو پیار میں ناکامی، مذہبی رکاوٹوں یا سماجی ظلم سے گزر چکے ہوتے ہیں، سنی دیول ہوں اور یا سلطان راہی، ان کے کرداروں میں اپنے دل کی آواز سنتے ہیں۔ اسی لیے ان کرداروں کے ذریعے لوگ صرف ذاتی نہیں بلکہ ایک قومی احساس محرومی کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ جب سنی دیول ہندوستان زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں یا چیختا ہے، یا مولا جٹ ظلم کا سر توڑتا ہے، تو یہ صرف سنیما نہیں بلکہ ایک جذباتی اجتماعی تجربہ بن جاتا ہے، اور یہی کچھ سنی دیول کی حالیہ فلم جاٹ میں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ یہاں اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے جذبات اور سسٹم کے خلاف اپنے غصے کو ایک سائڈ پر رکھ کر تجزیہ کرنے کی کوشش کریں تو شاید آپ کو لگے کہ گھٹن زدہ معاشروں میں سلطان راہی کی فلمیں جو تھیں یا سنی دیول کی حالیہ فلم جو ہے، یہ ایسا بہترین اور مؤثر ٹول ہیں جو عوام کے غصے اور جذبات کو ایک چینلائز کرتے ہیں یا کنٹرول کرنے کا ایک نفسیاتی یا ایک سماجی ذریعہ بن جاتے ہیں۔ فرینکفرٹ اسکول تھنکرز جن میں تھیوڈور اڈرنو اور مارکس ہورکہائمر جو نمایاں ہیں، ان کے مطابق فلم، میوزک اور میڈیا کو ایک صنعت کے طور پر اس لیے تیار کیا جاتا ہے تاکہ عوام کو سوچنے سے دور رکھا جائے، یعنی ایک جو میس کلچر پیسیفائز دی میسز، عوامی ثقافت عوام کو خاموش رکھتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ عوامی غصے کو ایک محفوظ نقطہ اخراج دیتی ہے ایسی فلمیں، یعنی عوام حقیقی زندگی میں کچھ نہ کر سکیں تو کم از کم اسکرین پر ظالم کو سزا ملتے دیکھ کر دل کا بوجھ ہلکا کر لیتے ہیں، مایوسی کو وقتی امید میں بدل لیتے ہیں۔ جیسے ایک فلمی ہیرو سب کچھ بدل دیتا ہے تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ کبھی نہ کبھی ہمارا وقت بھی آئے گا۔ خوف کو جذباتی طاقت میں یہ فلمیں بدلتی ہیں، لوگ اپنے کمزور ہونے کے احساس کو فلمی طاقت سے وقتی طور پر بدلتے ہیں۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ حکومتیں ہوں یا طاقتور طبقات اکثر اس چیز کو نرم کنٹرول کے طور پر استعمال کرتے ہیں، کیونکہ ایک غصہ ور مگر خاموش عوام ایک خطرناک عوام سے بہتر سمجھی جاتی ہے۔ جذباتی تھیراپی کے طور پر فلموں کا استعمال بغاوت کی جگہ جذباتی تسکین لے لیتی ہے۔ اٹلی کے انقلابی مفکر اور فلسفی انتونیو گرامشی کے مطابق طاقتور طبقات صرف معاشی یا سیاسی طور پر نہیں بلکہ ثقافتی برتری کے ذریعے عوام کے ذہن کو قابو میں رکھتے ہیں۔ فلمیں ہیں، ٹی وی، میوزک ہے، سب ایک ہیجمنی کا حصہ بن سکتے ہیں تاکہ عوام اصل ظلم کے خلاف بیدار نہ ہو پائیں۔ لہذا ان فلموں کو صرف تفریح کے طور پر نہ سمجھا جائے، یہ ایک مکمل نفسیاتی اور سماجی جو ہے وہ سیفٹی والو ہوتے ہیں جو سماج کے اندر موجود لاوے کو پھٹنے سے روکے رکھتے ہیں، تھامے رکھتے ہیں یا ان کو ایک اگزاسٹ دیتے رہتے ہیں، کم از کم کچھ وقت کے لیے صحیح۔ آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے یہ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور جاتے جاتے آپ سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل کا بٹن بھی دبا لیں۔ بہت شکریہ۔